अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, आज मैं वीडियो देख रही थी राबिया अहमद वालों की, और उस वीडियो में एक कमेंट मैंने देखा, और उस कमेंट को देखने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा हैरत हुई कि किसी ने इनकी वीडियो पे ऐसा कमेंट क्यों किया है कि मैं आपकी वीडियो पर हल्का फुल्का रिएक्शन देती हूँ। बल्कि साथ साथ आप ये पढ़ भी सकते हैं, आपसे इजाज़त लेनी थी, आपको कोई इतराज़ तो नहीं? हाय ओए सदके तेरी मासूमियत के, कितने मासूम लोग हैं इस दुनिया में। 1001 मरतबा एक बंदे को जलील करते हैं, उसका नाम बिगाड़ते हैं, उसे अयाशी अब्बासी अगर उनका नाम है तो उनको अयाशी अंकल कहा जाता है। अब्बासी हाउस अगर उनके घर के नाम लिखा हुआ है ना, अब्बासी हाउस, तो उनको कहा जाता है अयाशी अंकल। एक इंसान के ख़िलाफ़ कुछ औरतें इतना भौंकती हैं जितना गली के आवारा और कमज़ोर से कुत्ते भौंक सकते हैं। जितनी उनके अंदर ताकत होती है ना उन कुत्तों में, उतना वो भौंकते हैं। और उसके बाद फिर जाके उस बंदे की वीडियो पे जिसके ख़िलाफ़ वो भौंक रहे होते हैं, उस बंदे की वीडियो में जाके फिर उनसे इजाज़त तलब की जाती है कि क्या मज़ीद हम अब आपके ऊपर भौंक सकते हैं। जब ये कमेंट मैंने देखा उसी टाइम मुझे समझ लग गई थी कि कोई गड़बड़ हो चुकी है, कोई मसला हुआ है। फिर जब इधर उधर से इन्फॉर्मेशन इकट्ठी की तो पता चला कि ये औरतें क्यों रो रही हैं, क्यों बैन कर रही हैं। और व्यूवर्स, इस कमेंट करने वाले के अलावा मैंने एक और मासी की भी बदली हुई आवाज़ सुनी। रोते हुए वीडियो बनाई जाए तो पता चल जाता है ना व्यूवर्स, तो इतना तो आइडिया हो गया है मुझे। मासियाँ व्यूवर्स बहुत ज़्यादा रो रही हैं, मासियाँ इस टाइम पे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, मासियाँ इस टाइम पे तड़ियाँ भी लगा रही हैं लोगों को कि ऐसा किया तो ऐसा हो जाएगा। इन मासियों की सिर्फ इतनी सी औकात है, कोई आता है इनकी पिक्चर लीक करके चला जाता है। कोई चली जाती है स्वीटी जी, हमारी स्वीट सी स्वीटी जी, इनकी पिक्चर लीक करके कोई चली जाती हैं, और ये मासियाँ सिर्फ कहती हैं हम यहाँ कर देंगे, पाँ कर देंगे और पूँ कर देंगे। खैर, आज हम ना ही मासी पे बात करने वाले हैं और ना ही हम स्वीटी जी के वाले से रिएक्शन देने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं आज इंतहा की, जो मुसलसल तकरीबन 2-2.5 साल से राबिया अहमद वालों पे वीडियोस बनाती रही है, और आज जाके उसे ख़याल आया है कि मैं जाके उनसे इजाज़त तलब करूं कि क्या मैं आप पे रिएक्शन दे सकती हूं। इसी पे मज़ीद आगे जाके भी बात करेंगे। वीडियो आज की बहुत ज़्यादा ख़ास और बहुत ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। आप सब लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है। व्यूवर्स, आप लोगों को पता ही है कि जब से अहमद भाई ने शादी की है तो कुछ औरतें मुसलसल उन पर नेगेटिव रिएक्शन दे रही हैं, और जब उन्होंने शादी की थी तो मैंने भी, SKT ने भी नेगेटिव रिएक्शन ही दिया था और कहा था कि अहमद भाई को अभी शादी नहीं करनी चाहिए थी। जब गुर्बत थी, जब इनके पास कुछ भी नहीं था, तो राबिया आप ही के आगे पीछे घूमते थे, और अब इन्होंने, जब इनके पास पैसे आए हैं तो इन्होंने दूसरी शादी कर ली है। तो मैंने भी नेगेटिव रिएक्शन ही दिया था। आप लोगों को मेरी वो वीडियो याद होगी। लेकिन कुछ औरतों का कहना था, कुछ घटिया औरतों का कहना था कि ये इन्होंने अयाशी की है, ये इन्होंने शादी नहीं की, ये अयाशी की। हर औरत और हर मर्द के हवाले से इनका इस्लाम अलग अलग हो जाता है। ये इनके जो बयान आते हैं ना, वो बिल्कुल चेंज हो जाते हैं। अब अगर कल की किसी मोहतरमा की वीडियो देखी जाए साजिदा के हवाले से, जल्ला आराई वाली साजिदा, वो अगर किसी की सौतन बनने जा रही है तो उस हवाले से कहा जाता है, उस बंदी की चापलूसी की जाती है, उसके कदमों में बैठ के वीडियो बनाई जाती है और कहा जाता है कि इस्लाम में मर्द पर 4 शादियाँ जायज़ हैं, मर्द 4 शादियाँ कर सकता है इस्लाम में। लेकिन अगर एक मर्द ने शादी की है और वो व्लॉगर है, वो यूट्यूबर है, तो उसकी शादी करने पर लोगों को इतना सदमा लगता है कि मुसलसल कई महीनों से फिर वीडियोस पे वीडियोस बनाई जाती हैं। वहाँ पे फिर इनका नज़रिया चेंज हो जाता है। वहाँ पे फिर वो शादी जो इस्लाम में 4 शादियाँ जायज़ हैं, वो फिर जायज़ में नहीं आती, वो फिर अयाशी में शुमार होती है। खैर, यहाँ पे अगर साजिदा का जिक्र आ गया तो मैं सबसे पहले साजिदा को भी मुबारकबाद देना चाहती हूँ, क्योंकि उसका निकाह हो गया और आज शायद उसकी शादी है। हमारे लिए मुसलमान होने की हैसियत से सबके लिए इस्लाम के जो रूल्स हैं, जो भी कवायद और ज़वाबित हैं, सबके लिए इक्वल है। ऐसा नहीं है कि अगर साजिदा के शौहर ने दूसरी शादी की है साजिदा के साथ तो वो उसने अच्छा काम किया है, और अगर अहमद भाई ने की है तो उन्होंने अयाशी की है। मेरे लिए ऐसा नहीं है। जो रिश्ता अल्लाह ताला ने जायज़ बनाया है, जायज़ एक रिश्ते को अयाशी का नाम देना, ये एक सरासर गुनाह का काम है। आज मुझे ये बात समझ नहीं आती कि औरतें वीडियो बना के बार बार एक ही सवाल कर रही होती हैं कि शादी दूसरी क्यों की दूसरी शादी। दुनिया में इतने सारे मर्द दूसरी शादियाँ करते हैं,
آپ کو کیا تکلیف ہے اگر کسی ولاگر نے، کسی یوٹیوبر نے دوسری شادی کر لی ہے؟ چلیں جی، رابعہ آپی کے لیے اگر آپ کو دکھ تھا، تکلیف تھی، مجھے بھی ہوئی تھی، اور میں نے ویڈیو بنائی تھی اور میں نے کہا تھا کہ اب اس ایج میں آ کے احمد بھائی کو شادی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ رابعہ آپی نے ان کا بہت ساتھ دیا، آج جو کچھ بھی ہے وہ سب کو نظر آتا ہے کہ رابعہ آپی کی بدولت ہی ہے، جتنی بھی محنت ہوئی ہے وہ رابعہ آپی نے ہی کی ہے۔ اس حوالے سے بندہ 2-4 ویڈیوز ان کے خلاف بنا لیتا ہے تو بندہ اچھا بھی لگتا ہے، بات کرتے ہوئے بندہ اچھا بھی لگتا ہے، لیکن نہیں، یہاں پہ مقصد بات کرنا نہیں ہے، مقصد ریئیکشن ویڈیو بنانا نہیں ہے، مقصد ان کا کوئی پتہ نہیں ذاتی دشمنی ہے یا کوئی ذاتی رنجش ہے کہ بندہ ایک انسان کے پیچھے ہی پڑ جائے۔ بندہ جو بات کرتا ہے اس بات کا کوئی سر پیر ہوتا ہے، بندہ جب ویڈیو بناتا ہے کسی پہ ریئیکشن دیتا ہے اس ریئیکشن ویڈیو کا کوئی سر پیر بھی ہوتا ہے، لیکن ان کی ویڈیو میں ویڈیو بنانے کا کوئی مقصد سمجھ نہیں آتا سوائے دوسروں کو ذلیل کرنے کے علاوہ اور کوئی مقصد سمجھ نہیں آتا۔ پہلے تو ان کو اتنے عرصے تک شادی کا یقین ہی نہیں آتا، یقین ہی یہ عورتیں نہیں کرتی کہ احمد بھائی نے شادی کر لی ہے، جب پھر وہ مسجد پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھا کے بتاتے ہیں تب بھی یہ لوگ یقین نہیں کرتے، لیکن بعد میں خود ہی یہ عورتیں ان کو عیاشی انکل کہنا شروع کر دیتی ہیں، پھر کبھی کہتی ہیں کہ یہ ڈرامہ تھا، شادی کبھی تھی نہیں، پھر اسلام آباد آنے کا بھی ڈرامہ تھا، اسلام آباد میں گھر لینے کا بھی ڈرامہ تھا، ان کی ساری زندگی ڈرامہ ہے۔ کنٹینٹ بنانے کے لیے لوگ اتنے بڑے بڑے ڈرامے کرتے ہیں، تو چلیں مان لیتے ہیں اسلام آباد میں جو انہوں نے گھر لیا تھا وہ سارا ڈرامہ تھا، وہ سب کچھ فیک تھا، تو کیا آپ سے پیسے لے کے انہوں نے یہ ڈرامہ کیا تھا؟ آپ سے پیسے لیے تھے انہوں نے جب یہاں پہ گھر انہوں نے لیا ہے، وہ آپ سے پیسے لے کے بنایا تھا؟ اس چیز کو میں بھی ڈرامہ کہتی اگر وہ آتے یہاں پہ اور وہاں یہاں پہ آ کے امداد لیتے لوگوں سے، پیسے لیتے لوگوں سے، جیسے جلا آرائی والے لوگ کرتے ہیں، اور وہ پھر یہاں پہ گھر نہ لیتے اور چلے جاتے، تو پھر میں بھی کہتی کہ ہاں یہ ڈرامہ تھا۔ پھر جب انہوں نے آپ سے کچھ لیا نہیں، کچھ مانگا نہیں، آپ نے ان کو کچھ دیا نہیں، پھر کیا ڈرامہ اور کیا حقیقت؟ پھر کیوں آپ ان کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں؟ کیا چیز انہوں نے آپ سے مانگی ہے؟ ہر چیز کے لیے آپ کے الگ الگ قانون بنے ہوئے ہیں، ہر چیز کے لیے آپ کے الگ الگ رولز بنے ہوئے ہیں۔ کوئی مرد اگر اس سے کیا نام ہے ساجدہ سے دوسری شادی کرے تو وہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے، نیکی کا کام کر رہا ہے، اور یہی کام اگر کوئی اور یوٹیوبر جو کہ آپ کو پسند نہ ہو یا شاید زیادہ ہی پسند ہو، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ یہ بات کرنی چاہیے یا نہیں، مجھے لگتا ہے زیادہ ہی پسند ہے، اسی وجہ سے تو ان کا پیچھا نہیں چھوڑا جا رہا نا، مطلب ہر اس میں کوئی نہ کوئی ٹاپک ڈھونڈ لیا جاتا ہے، تو جو انسان آپ کو پھر زیادہ ہی کچھ پسند ہے اس پہ پھر آپ ہر طرح سے تنقید کرتی ہو، اسلام کا پھر آپ لوگ مذاق اڑاتے ہو، کفریہ جملے پھر آپ لوگوں کے منہ سے نکلتے ہیں، جو رشتہ پھر اللہ پاک نے جائز بنایا اس کو پھر آپ لوگ عیاشی کا نام دے دیتے ہو۔ خیر، مجھے تو اب یہ سوچ کے حیرت ہو رہی ہے کہ اب پوچھا کیوں جا رہا ہے کہ کیا میں آپ پہ ریئیکشن ویڈیوز بنا سکتی ہوں؟ اگر آپ لوگوں کو کوئی وجہ سمجھ میں آ جائے کہ یہ باتیں کیوں پوچھی جا رہی ہیں، اتنا ذلیل کرنے کے بعد، کسی کو جھوٹا کہنے کے بعد، کسی کو عیاشی کہنے کے بعد اب اجازت کیوں طلب کی جا رہی ہے، اگر آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے تو مجھے بھی ضرور بتائیے گا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔